बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे आज साबिक वज़ीर ख़ारजा पीटीआई के जो वाइस चेयरमैन है शाह महमूद कुरैशी, उनकी साइफ़र केस में एक तो दरख्वास्त ज़मानत थी, दूसरा फ़र्द जुर्म की कार्रवाई के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर रखा था। चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने फ़रीक़ैन के दलाइल के बाद फ़ैसला महफूज कर लिया है। आज जो ओपन ट्रायल है उससे मुतल्लिक भी बड़ी अहम जो है वो रिमार्क्स ऑब्जर्वेशंस भी आई, उससे मुतल्लिक भी बताएंगे। और जो प्रोसिक्यूशन है उसकी जानिब से एक नया जो है वो मामला सामने आ गया है। प्रोसिक्यूशन ने अपना माइंड जो है वो डिस्क्लोज़ किया है कि कितने अरसे में प्रोसिक्यूशन जो है वो जल्द अज जल्द इस केस को निपटाना चाह रहे हैं। वो क्या कहते हैं वो आपके सामने रखेंगे। और इस केस में जो शाह महमूद कुरैशी के वकील हैं उन्होंने क्या दलाइल दिए, FIA ने क्या दलाइल दिए, शाह महमूद कुरैशी पर एक्चुअली इल्ज़ाम क्या है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जिस तरह इमरान खान के केस में उन पर ये इल्ज़ाम लगाया गया कि उन्होंने साइफ़र लिया, वापस नहीं किया, मिसयूज़ किया, अनऑथराइज्ड पर्सन तक पहुँचाया, जिससे पाकिस्तान के जो फॉरेन रिलेशन से उस पर फ़र्क पड़ा और पाकिस्तान की बैरूनी जो ताकतें हैं उन्होंने भी उसको मिसयूज़ किया, तो पाकिस्तान की जो सालमियत है उस पर ये हर्फ आया है। तो ये सारा जो इल्ज़ाम है वो इमरान खान पे है। और इसमें जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसकी सेक्शन 5 और सेक्शन 9, जो सेक्शन 5 की हद तक इमरान खान पर इल्ज़ामात हैं, और सेक्शन 9 में वो ईमा है, अबेटमेंट है, उसमें मुआवनत जो है वो करना, उसका इल्ज़ाम जो है वो शाह महमूद कुरैशी पर है। तो शाह महमूद कुरैशी पर इल्ज़ाम मुआवनत की हद तक है। उनका एक्ट क्या है उसमें बिल्कुल मैं आपको क्रक्स बता देता हूँ। प्रोसिक्यूशन ने एक शाह महमूद कुरैशी की 27 मार्च की जो यहाँ पे जो परेड ग्राउंड है वहाँ पे PTI का जलसा था, उस जलसे में इमरान खान की तकरीर से पहले जो शाह महमूद कुरैशी ने तकरीर की थी उस तकरीर का पूरा ट्रांसक्रिप्ट उसको बुनियाद बनाया है कि शाह महमूद कुरैशी इसमें उसमें मुआवनत की है इमरान खान की। और दूसरा, उन्होंने एक 9 अप्रैल 2022 को एक PTV पर उनका कोई इंटरव्यू या कोई जो टॉक चली, तो उस टॉक को बुनियाद बनाया है कि इन दोनों, एक तकरीर और एक टॉक, प्रोसिक्यूशन ये कहती है कि इन दोनों में इमरान खान के हवाले से शाह महमूद कुरैशी ये कह रहे हैं कि मेरे पास बहुत राज हैं और वो मैंने अब इमरान खान के हवाले कर दिए हैं। और वो कहते हैं कि इस बुनियाद पर शाह महमूद कुरैशी ने इमरान खान की साइफ़र केस में मुआवनत की है। तो ये सारा केस, उन पे सेक्शंस और जो प्रोसिक्यूशन के पास सबूत है वो हैं। अब मैं आपको चीदा जो आज की हेयरिंग हुई है उसमें वो बताऊंगा। शाह महमूद कुरैशी की बेटी भी मौजूद थी। जो शाह महमूद कुरैशी के वकला हैं वो हैं अली बुखारी एडवोकेट, इसके अलावा बैरिस्टर तैमूर मलिक, फ़िज़ा जो एडवोकेट फ़िज़ा मलिक, इसके अलावा दूसरी साइड से स्पेशल प्रोसिक्यूटर हैं शाह खावर, राजा रिजवान अब्बासी और जुल्फ़कार अब्बास नकवी जो FIA की जानिब थे, और FIA के तफ्तीशी अफसर भी पूरे रिकॉर्ड के साथ अदालत के सामने मौजूद थे। आज की जो समाअत है उस समाअत से मुतल्लिक मैं आपको बताता हूँ कि आज की समाअत में जो अली बुखारी हैं उन्होंने क्या दलाइल दिए। उन्होंने अदालत के सामने ये कहा कि ऑफिशियल सीक्रेट इंफॉर्मेशन साइफ़र को गैर कानूनी रखना और इसका इस्तेमाल करना, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उसके बाद ये कहते हैं कि ये सब मैं नहीं बल्कि FIA अपनी उस चालान में कह रही है, मेरा तो नाम बस आखिर में लिखा गया है, मतलब शाह महमूद कुरैशी का नाम। और आगे कहते हैं कि पहले साबिक वज़ीर-ए-आज़म की दरख्वास्त ज़मानत खारिज हुई, फिर मेरे मौकर मतलब शाह महमूद कुरैशी की, और इस मुकदमे में आज़म खान और असद उमर का नाम चालान में नहीं है। मुकदमा में साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान और असद उमर का जिक्र मौजूद है। चेयरमैन PTI इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की दरख्वास्त ज़मानत खारिज, जबकि असद उमर की ज़मानत कन्फर्म की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत ने। चालान की कापी दरख्वास्त गुजार को एहतजाज करने पर फराहम की गई। 23 अक्टूबर को जो फ़र्द जुर्म आयद हुई वो कानूनी तकाज़े के मुताबिक नहीं हुई। ये भी कहा गया कि 161 और 164 की कॉपियाँ हमें अभी तक फराहम नहीं की गई। और ये भी कहा कि चालान हुआ 3 अक्टूबर को और जल्द का ट्रायल नोटिफिकेशन भी 3 अक्टूबर को हुआ। बहुत ज़्यादा लकूनास जो थे, जो कमज़ोरियाँ थीं और जो कानूनी तकाज़े पूरे नहीं किए गए वो सारे सामने रखे अदालत के अली बुखारी ने। और ये कहा कि 3 गवाहों के बयानात हो चुके, 28 गवाहों में से 3 का बयान कलमबंद, जबकि 25 अभी रहते हैं। गुज़श्ता रोज़ 3 के जो है वो बयानात जो है वो कलमबंद हुए थे। आगे चलकर वो कहते हैं कि मजिस्ट्रेट के सामने आज़म खान ने बयान दिया। आज़म खान का मजिस्ट्रेट के सामने दिया गया बयान चालान का हिस्सा बनाया गया।
اس مقدمہ میں جو چیئرمین پی ٹی آئی شاہ محمود قریشی کا کردار مختلف ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی انہوں نے تقریر بھی پڑھی، ایف آئی آر بھی پڑھی، اور سائفر کا کہا کہ تقریر میں سائفر کے متن سے متعلق ایک لفظ بھی موجود نہیں ہے، مطلب شاہ محمود قریشی نے جو تقریر کی تھی جس کو کویسچن کر رہے ہیں یہ۔ اس کے بعد انہوں نے عدالت کے سامنے رکھا کہ جو سائفر کے حوالے سے، کاپی کے حوالے سے، یہ پرنسپل سیکرٹری کی ذمہ داری تھی کہ کابینہ کا ایجنڈا تیار کرنا، وزراء اور وزیر اعظم کو اجلاس کے بارے میں بتانا بھی پرنسپل سیکرٹری کی ذمہ داری تھی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ پرنسپل سیکرٹری کو چالان میں بطور ملزم شامل ہی نہیں کیا گیا۔ بطور وزیر خارجہ میری ذمہ داری تھی کہ میں موصول ہونے والے سائفر سے متعلق وزیر اعظم کو آگاہ کرتا، اور وہ ذمہ داری انہوں نے کہا کہ میں نے پوری کی، اور شاہ محمود قریشی کے خلاف کیس سزائے موت کا نہیں ہے۔ پراسیکیوشن کا درست مان بھی لیا جائے کیس تو 2 سال کی سزا ہے۔ اس میں جو شاہ محمود قریشی ہیں وہ ضمانت کے مستحق ہیں، اور ان کو یہ ضمانت جو ہے وہ ملنی چاہیے، یہ کہا علی بخاری نے عدالت کے سامنے۔ اور اس کے بعد بیرسٹر تیمور ملک نے بھی عدالت کے سامنے دلائل دیے، اور اس کے بعد جو پراسیکیوٹر ہیں 2 بجے انہوں نے بھی دلائل دیے عدالت کے سامنے، اور انہوں نے کہا کہ ایک تو نقول فراہم کر دی گئی تھی، فرد جرم کی کارروائی درست لگی ہے، اس قانونی تقاضے پورے کیے گئے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جو ڈیلے ہے ایف آئی آر میں وہ بھی درست نہیں ہے، اور ایف آئی آر کیونکہ لاہور ہائی کورٹ کے سٹے کی وجہ سے ایف آئی آر میں ڈیلے آیا، وگرنہ جب سٹے ختم ہوا تو اس کے بعد یہاں پہ ایف آئی آر کا مقدمہ درج ہو گیا۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ قانون میں جو کاپیز فراہم کرنے کا ذکر موجود ہے، جس طرح کا موجود ہے اس طرح کاپیز جو ہے وہ فراہم کی گئی۔ اس کے بعد یہ بھی کہا گیا کہ پٹیشنر 2 مرتبہ وزیر خارجہ رہے، ان کی تقریر سے ظاہر ہوتا ہے کہ ان کی اس سکریسی کا ان کو علم تھا۔ پھر تقریر پڑھی گئی شاہ محمود قریشی کی ایک، پھر دوسری تقریر پڑھی گئی، اور اس میں یہ کہا گیا کہ شاہ محمود قریشی بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ میرے پاس جو امانت ہے وہ امانت میں عمران خان کو دے رہا ہوں، اور انہوں نے یہ کہا کہ میرے پاس جو راز ہے وہ عمران خان کو دے رہا ہوں، یہ اسپیشل پروسیکیوٹر نے کہا۔ پھر انہوں نے کہا کہ شاہ محمود قریشی نے کہا میں خود نہیں بتا رہا، تو انہوں نے کہا کہ جب خود نہیں بتا رہے تو اٹ مین کہ ایسی سینسٹیوٹی اس میں انوالو ہے۔ اس کے بعد شاہ محمود قریشی نے نہ تقریر نہ ہی الفاظ جو ہے وہ کے حوالے سے انکار کیا ہے، یہ کرا اسپیشل پروسیکیوٹر نے۔ اور اس کے بعد شاہ محمود قریشی کے حوالے سے عدالت نے کہا کہ اس کے حوالے سے معاونت کا ہی الزام ہے۔ انہوں نے کہا بالکل صرف معاونت کا الزام ہے، سائفر لینے، مس یوز کرنے اور اس کو انآتھورائز پرسن تک پہنچانے کا الزام نہیں ہے۔ اس کے بعد پی ٹی وی کی جو ان کی ٹاک تھی وہ عدالت کے سامنے پڑھی گئی۔ انہوں نے کہا کہ دنیا میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی کہ سائفر اس طرح شیئر کیا گیا ہو۔ اس کے بعد جو پروسیکیوٹر ذوالفقار عباس نقوی، انہوں نے کہا کہ 15 سے 20 دن میں سائفر کیس کا ٹرائل مکمل کر سکتے ہیں۔ اگر عدالت ہمیں 15 سے 20 روز یا زیادہ سے زیادہ 1 ماہ دے تو ٹرائل مکمل کر دیں گے، لیکن عمران خان اور شاہ محمود قریشی کے جو وکلا ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ 3 دن جو ہے وہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ 3 گواہ ایک سماعت پہ ہوں، اور اس لیے یہ ٹرائل جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ اس کے بعد عدالت کی جانب سے یہ بھی پوچھا گیا کہ انہوں نے ایف آئی اے نے کہا کہ ان کے جو ضمانت ہے وہ خارج کی جائے، ان کی ضمانت مسترد کی جائے۔ عدالت نے یہ کہا، اس کے بعد یہ کہا کہ یہ جیل ٹرائل ہے، ان کیمرہ ٹرائل نہیں۔ جیل ٹرائل کس انداز میں چل رہا ہے؟ اٹارنی جنرل نے یہاں پہ شاہ خاور جو پروسیکیوٹر انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل نے ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ کو بتایا ہے کہ وہ تحفظات دیکھیں گے، اور عدالت نے کہا کہ جیل ٹرائل کا مطلب ہے اوپن پبلک کورٹ پروسیڈنگ تو نہیں ہے، لیکن وہاں تک رسائی پبلک کی ہونی چاہیے، فیملی کی، فرینڈس کی رسائی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد جو علی بخاری تھے انہوں نے عدالت کو کہا کہ جو شاہ محمود قریشی کی فیملی ہے ان کو بھی وہاں پہ نہیں جانے دیا جا رہا، ان کی بیٹی جانا چاہ رہی ہے، ان کو نہیں جانے دیا جا رہا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ سائفر کا ایک لفظ نہ انہوں نے بتایا، نہ الزام لگایا، نہ سائفر کی کاپی کہیں پہ جو ہے وہ دستیاب ہے۔ اور ایک جگہ انہوں نے کہا کہ بتا دیں کہ سائفر کا کہیں پہ شاہ محمود قریشی نے ذکر کیا ہو۔ اوپن ٹرائل کے حوالے سے بھی آبزرویشن آئی ہے کہ اوپن ٹرائل بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ اوپن ٹرائل ہوگا۔ دوسرا، پروسیکیوشن 1 ماہ میں جو ہے وہ کنکلوڈ کرنا چاہ رہی ہے پورا ٹرائل، اور تیسرا شاہ محمود قریشی کی درخواست ضمانت پر فیصلہ محفوظ، اور ان کی فرد جرم کی کارروائی پر بھی فیصلہ محفوظ کر لیا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ نے۔ یہ تھی آج کی پروسیڈنگ، امید ہے آپ کو یہ پسند آئیں گی۔ آپ ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔